अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। तो मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे और आपको बेहतरीन तरीन तख्लीक के अंदर बनाया, इंसान बनाया। तो ये अल्लाह की तख्लीक, अल्लाह की हिकमत, जिसको चाह मर्द बनाया, जिसको चाह औरत बना दिया। लेकिन बाज लोगों को अपनी तख्लीक अच्छी नहीं लगती। तो हमारा आज का मौजू है नामर्द या ऐसा मर्द जो औरत बन जाता है, बनने की कोशिश करता है। शरीयत में वो शख्स जो तख्लीकी तौर पर बाय डिफ़ॉल्ट बाय बर्थ उसके अंदर जिस्मानी ऐब हो, नुक्स हो, कमी या ज्यादती हो, जिसको हम हिजड़ा हुंसा कहते हैं, उसके अहकामात अलग, वो बिल्कुल अलग चीज़ है। और एक और चीज़ है जिसको अल मुहन्नस कहा जाता है। अल मुहन्नस वो शख्स जो अपने कलाम में हरकत और सकनात के अंदर औरतों की तरह नाजुक मिजाज और नरम अंदाज वाला हो। बाय डिफॉल्ट बाय बर्थ वो मर्द था, लेकिन उसने क्या कर दिया, अपने आप को औरतों जैसा बनाना शुरू कर दिया। मेकअप भी हो रहा है, लिपस्टिकें, काजल, और बात करते हुए मटकाना, हिलाना और ही ऐसी हरकत करना। हम देखते हैं लंबे बाल और पीछे से पोनी की हुई और शॉर्ट्स पहने हुए और जीन्स और स्किन टाइट, आजकल हर एक मस्तूरात भी पहन रही हैं। पीछे से देखो तो रिजवाना, आगे से जाके देखो तो रिजवान, ऐसी सूरत हाल होती है। तो मेरे भाइयों, ऐसा नहीं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारक के अंदर मजमूए में देखते हैं, ऐसे शख्सों पर लानत फरमाई है कि मर्द होकर औरतों जैसी या औरत हो और वो मर्दों जैसी मुशाबियत हासिल करे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। तो अब आ जाते हैं उसकी तरफ। ये तो आ गया जो मर्द है लेकिन बातकल्लफ अपने आप को जबरदस्ती औरत बनवा रहा है, औरत कहलवा रहा है। तो ये तो अल्लाह माफ करे, उसके जीन्स कहाँ जा रहे हैं। अब आ जाते हैं दूसरे की तरफ, जिसको हम ना मर्द या जाए ना, वो किसी ने कहा था कि हम जब पाकिस्तान में जाते हैं, ट्रेवल करते हैं, तो पता ये चलता है कि यहाँ सारे मर्द या तो ना मर्द हैं या कमजोर हैं और औरत ताकतवर है। किसी भी दीवार पर चढ़ जाए लिखा होता है मर्दाना कमजोरी, मर्दाना कमजोरी। ओ भाई, क्या मजाक बना दिए मर्दों से तुम लोगों ने। बहरहाल वो शख्स जिसके अंदर मर्दाना सलाहियत कम हो या ना हो या थी, खत्म हो गई, ऐसे शख्स को अरबी में जो उसकी टर्मिनोलॉजी यूज की जाती है वो लफ्ज है ऐनीन। तो ऐसा शख्स, तो ऐसे क्या निकाह का क्या हुक्म है। अब वालिदैन तो शादी करवा देते हैं, मूंछें उसकी बड़ी बड़ी माशाल्लाह से, कदावर सब कुछ। लेकिन वो एक लतीफ़ा याद आ गया, किसी दोस्त ने किसी ज़माने जाहिलियत में 2005 का सुना था, आपके साथ शेयर कर देते हैं कि वो एक पहलवान था और बॉडी बिल्डर। शादी हो गई, स्वागरात के लिए गया, तो अपनी जोजा को कहने लगा कि आज मैं आपको हैरान और परेशान करूंगा। तो बताओ पहले हैरान करूं या परेशान करूं। उसने कहा पहले हैरान कर दीजिए फिर परेशान कर दीजिए। तो जब मिलन का वक्त आया तो देखा उसका उज़्व, मर्दाना उज़्व इंतहाई छोटा, पतला, बारीक और बिल्कुल छोटा सा था। उसने कहा देख लिया, वो हैरान कि इतना बॉडी बिल्डर, ऐसा कदावर, सेहतमंद, और ये। और उसने कहा तुम्हें परेशान करूं, कहती है हाँ वो भी कर दो। अब कहा ये होशियारी भी इसको है, खड़ा भी है। तो अब ऐसा शख्स हो कि जिसके अंदर मर्दाना कमजोरी पाई जाए, तो वो निकाह करेगा, तो निकाह का तरीका क्या क्या है और क्या उस औरत को हक तलाक हासिल है या नहीं है। तो वो शख्स जो ना मर्द है, ना मर्द से मेरी मुराद ये है कि जो वती के काबिल नहीं, क्योंकि असल में वती भी किस लिए की जाती है कि ताकि आगे नस्ल बढ़े। ठीक है, ये वो कहानियां तो नहीं है कि सिंड्रेला आई और क्रिसमस गिफ्ट दे के बच्चा दे के चली गई या अस्पताल से उठा कर ले। जाहिर सी बात है, अल्लाह ने दुनिया को दारुल अस्बाब बनाया। मर्द और औरत, खाविंद और बीवी जब मिलते हैं, जब उनका फिजिकल मिलाप होता है और उसके बाद औलाद को अल्लाह तबारक व तआला वजूद देते हैं। तो अब वो शख्स इस काबिल ही नहीं है, तो शादी से पहले लड़की वालों को, लड़की को बिल्कुल वाज़ेह बता दिया जाए कि ये या तो ये खुनसा है या ये ना मर्द है और शादी के काबिल नहीं है, और वो लड़की इनकार कर देती है, तो उसको शरीयत फसख निकाह का, या उसके इल्म में नहीं था, निकाह करवा दिया, तो उसको जैसी इल्म हुआ तो वो फसख निकाह का हक रखती है। वो अपने निकाह को फसख कर सकती है, मनसूख कर सकती है। और अगर उसको पहले बता दिया गया
یا اس کو بعد میں پتہ چل گیا اور اس نے کہا بس خیر ہے میں کرتی ہوں، میں اس کے ساتھ گزارا کروں گی، آئی لو ہم مور دین مائی لائف، بہت زیادہ اندھا قسم کا عشق اور جنون اور پیار تھا، ہو گیا۔ لیکن کیا کریں اللہ تعالیٰ نے فطرت میں رکھا ہے۔ پھر جب شہوانیت اور نفسانیت بڑھنے لگی اور پھر وہ کہتی ہے کہ میں اس کے ساتھ نہیں رہتی، میرا گزارا نہیں ہو رہا، میں شادی کرتی ہوں، میں اس نکاح کو فسخ کرنا چاہتی ہوں، تو اب جب اس نے ایک مرتبہ جس طرح شفع کرنے والے کو جب پتہ چل جائے یہ زمین بک رہی ہے جس پر اس کو حق شفع حاصل تھا، اور وہ فوراً یہ نہ کہہ دے کہ میں اس پہ شفع کروں گا، تو اس کا حق شفع ساری عمر کے لیے باطل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جب اس نے ایک مرتبہ اس کے ساتھ زندگی گزارنے پر آمادگی ظاہر کر دی، اس کے عیب پر مطلع ہو جانے کے بعد، تو پھر اس سے حق جو ہے فسخ نکاح کا حق وہ ہمیشہ کے لیے باطل ہو جایا کرتا ہے۔ اور اگر ابتدا میں اس نے انکار کر دیا تھا تو اس کے پاس فسخ نکاح کا حق باقی رہتا ہے۔ اب دوسری طرف آ جاتے ہیں کہ کوئی ایسوں کا نکاح کروانا چاہیے یا نہیں؟ پہلے تو کروانی نہیں چاہیے کہ زندگی بالکل بکواس ہو جاتی ہے، بے مزہ، بے رنگ، اور بسا اوقات وہ غلط کاریوں کی طرف چلی جاتی ہے۔ اور اگر نکاح کروا رہے ہیں ایسے ہیں جن کو شہوت ہوتی نہیں، کوئی لڑکی ایسی ہوتی ہے کہ جس کو شہوت نہیں اور وہ مردوں کی طرف مائل نہیں، کوئی لڑکا ایسا ہے تو ان کی آپس میں شادی کروا سکتے ہیں، یا ہم کہتے ہیں وہ جو مور دین 60 ایئرز اولڈ ہو گئے ہیں تو یا عورت کو کسی بیماری کی وجہ سے اس کو میل ملاپ کا کسی قسم کا کوئی خواہش نہ ہو تو بالکل کروا دیجیے، آپس میں انس و محبت، ایک دوسرے کے غمی خوشی کے ساتھی، اور اللہ نہ کرے آدمی پہ بیماری آئے، پیرالائز ہو گیا تو ایک دوسرے کو 70 کو صاف کرنا، یہ سارا کچھ آپس میں کر سکتے ہیں، نکاح میں ہے، اچھی بات ہے۔ اور اب آ جاتے ہیں کہ ایسا شخص جو جوانی میں نہیں سمجھا، ماں کے دودھ کا اثر زیادہ تھا اور ماحول بھی اس کو اچھا نہیں ملا، تو وہ غیر شرعی طریقے پر منی کو خارج کرتا رہا، اور پھر جہاں پہ یہ اشتہارات پڑھ رہا ہے، مایوس ہے زندگی سے اور جا رہا ہے، اور ایسے شخص کے پوچھے بنا فوراً ہی والدین نے نکاح کر دیا، تو ایسا شخص اس کو 1 سال کا ٹائم دیا جائے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں ایسا ہوا، 1 سال تک دبا کے دوائیاں کھائے، دبا کے سب کچھ کرے، اگر اس کی مردانگی لوٹ آتی ہے تو بالکل، ورنہ پھر عورت کو فسخ نکاح کا، خلا کا اور تنسیخ نکاح کا حق دے دیا جائے گا، وہ اس سے الگ ہو جائے گی۔ تو میرے بھائیوں، اپنی جوانیوں کو حلال جگہوں کے لیے رکھیے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا وَفِي الْفُرُوجِ صَدَقَةٌ، تمہاری شرمگاہوں میں بھی صدقہ ہے۔ صحابہ کرام حیران کہ آدمی تو اپنی شہوت کے لیے، اپنے مزے کے لیے، لذت کے لیے اپنی بیوی کے ساتھ ملاپ کرتا ہے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اگر حلال جگہ نہ ہوتی تو حرام میں خرچ کرتا، حرام سے بچنا خود ایک صدقہ ہے، نیکی ہے۔ تو اللہ نے ہمارے اندر طلب بھی رکھی، اس کا جائز اور سیدھا راستہ بھی بتا دیا، اسی کو دیکھیں، اسی کو اپنائیں اور اسی پر عمل کریں۔ غیر مشروعی طور پر جائیں گے یا غلط کاریوں کے پاس جائیں گے، غلط بیماریوں میں مبتلا ہوں گے، غلط قسم کی صحبتوں میں رہ کر دنیا اور آخرت دونوں تباہ کر دیں گے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو بیماریوں سے، آفات سے، غلط صحبتوں سے دور رکھے، اللہ میں عافیت میں رکھے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ہدایت کاملہ نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔